मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। नजर डालते हैं टैक्स दायरा कार और महासिल में इजाफा नागुजीर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की टैक्स दहिंदगान को दोस्ताना माहौल फराहम करने की हिदायत। मौसर इकदाम मौसर पॉलिसियों की बदौलत 1 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 88,945 की बुलंद तरीन सतह पर बंद। 36 अरब रुपए से ज्यादा। सैयद आसिम मुनीर दहशत गर्दी और इंतहा पसंदों के खिलाफ तवाना आवाज। अमरीकी सेंट्रल कमांड के जरीदे यूनिपात का खिराज तहसीन। जनरल सैयद आसिम मुनीर की पेशावराना कायदाना सलाहियतों का एतराफ। आर्मी चीफ की क़यादत में कौमी सलामती इस्तेहकाम और कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। दहशतगर्दी के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहिद। फितना अल खारिज के मुकम्मल खात्मे का 24 मुल्कों की फजाई अफवाज शरीक। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पाक फजाइया की ऑपरेशनल बेस का दौरा। पाक फजाइया के लड़ाका तैयारों का शानदार चार्टर और कसीरुल फरीकी निजाम के लिए मुकम्मल हिमायत का इरादा। चार्टर का मुनसिफाना निफाज बड़ा चैलेंज है। पुरअमन और खुशहाल 273 कैमरे नस्ब। ट्रैफिक कवानीन के खिलाफ वर्जी पर ई चालान होंगे। सेफ सिटी से एयर क्वालिटी इंडेक्स की भी मॉनिटरिंग होगी। वजीर आला पंजाब का 2 हफ्ते में मजीद 5 सेफ सिटी फाल बनाने का हुक्म। आइन में तरमीम करना पार्लिमान की डोमेन है और ये आइन पाकिस्तान ने ही दिया है पार्लिमान को ये राइट। 24वीं आईनी तरमीम है। इसका मैं आपको ये बता दूं कि एक बंदा उससे रंजीदा नहीं है, माँ सिवाय चंद लोगों के, कि वो इस पर सियासत करना चाहते हैं। सियासी बुनियादों पर खोखले नारों को वकला रिजेक्ट करेंगे। यही अफरीदी साहब को एज ए चीफ जस्टिस पीछे करके तो मुख्तलिफ सूबों से एलिवेशंस की गई। कोई कंस्पिरेसी ना होती तो यही अफरीदी साहब हैं, वैसे ही वो उन्होंने चीफ जस्टिस बनना था। ये हमारे सब के लिए फख्र है कि एक अनबायस्ड पर्सनैलिटी जो है वो आदत पर जश्न मनाने वाले बानी पीटीआई की सेहत के बारे में तशवीश में मुब्तला। अमरीकी सेनेटर्स का खत। पाकिस्तान के दाखिली मामलात में मदाखलत की कोशिश काबिल मजम्मत। जिनकी गुलामी के इनकारी थे वही हिमायती निकले। एब्सोल्युटली नॉट के दावेदार मिन्नतों पर उतर आए। दौलत मुश्तरका के रुकन ममालिक के वज़राए खारजा का समोआ में इजलास। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने मुख्तलिफ आलमी उमूर पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश किया। पायदार तरक्की के लिए माशी इस्तेहकाम अहम है। मुश्तरका चैलेंजेस से निपटने के लिए रुकन ममालिक के साथ ताउन के लिए तैयार हैं। आलमी सतह पर दरपेश चैलेंजेस के लिए दौलत मुश्तरका मुल्कों में ताउन का फरोग जरूरी है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की वाशिंगटन में आलमी रहनुमाओं और मालियाती इदारों के हुक्काम से मुलाकातें। इक्तसादी ताउन, ग्रीन बॉन्ड समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला। चीन के शहर चेंगडू में बलूचिस्तान और कराची के दरमियान ट्रैफिक के बहाव की बेहतरी के लिए अहम मंसूबा। हब नदी पर पुल का इफ्तिताह। वफाकी वज़रा अब्दुल अलीम खान और जाम कमाल खान ने मंसूबे का इफ्तिताह किया। 2022 के सैलाब के दौरान इस पुल को शदीद नुकसान पहुंचा था। बलूचिस्तान की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो मरकूज है। कराची पोर्ट से M9 तक मोटरवे तामीर की जाएगी। कराची कोयटा शाहरा को दो रोया किया जाएगा। वफाकी वज़रा का खिताब। बलूचिस्तान में ज़रई ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने मंसूबे का इफ्तिताह। ताज़ा जम्मू कश्मीर का 77वां यौम तासीस। मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद। तहरीके आज़ादी के शोहदा को खिराज अकीदत। 24 अक्टूबर 1947 को कश्मीरियों ने मुजफ्फराबाद में आज़ाद रियासत के क़याम का ऐलान किया। आज़ाद रियासत के क़याम के लिए दी गई कुर्बानियाँ तारीख का रोशन बाब हैं। मकबूजा कश्मीर के अवाम की भारत से हम तवज्जो का मरकज। इसराइल जंगी जराइम का मुर्तकिब हुआ है। कहत को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास का एंटनी ब्लिंकन का दोहा का दौरा। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अस्तानी से मुलाकात। जंग बंदी के लिए काविशों पर तबादला ख्याल। गजा जंग के खात्मे के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं। उम्मीद है मुज़ाकराती अमल जल्द शुरू हो जाएगा। एंटनी ब्लिंकन। Crawley drives.
that's incredibly close, surely. इनिंग्स में 3 विकेटों पर 73 रन बना लिए। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त। और यूएफा चैंपियंस फुटबॉल लीग ब्राजीलियन स्ट्राइकर राफिन्हा की शानदार हैट्रिक, बार्सिलोना की बायर्न म्यूनिख को 1 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। मेली अम्मी मेली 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 अम्मा बच्चों से बात। बच्चों की ज़्यादातर ज़हनी नशोनुमा उनकी ज़िंदगी के पहले 2 सालों में होती है। आपके बच्चे ज़िंदगी में कामयाब होंगे जब खबरनामे के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एफबीआर को टैक्स दहिंदगान के लिए दोस्ताना माहौल फराहम करने की हिदायत की है। पाकिस्तान रेवेन्यू ऑटोमेशन लिमिटेड की तामीर नौ के लिए लाहे अमल तश्कील देने की भी हिदायत की। वज़ीर आज़म ने एफबीआर में इस्लाहात की। उन्होंने कहा कि मुल्क में टैक्स और महसूलात के निज़ाम को मौसर बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इंतहाई अहम है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज जबरदस्त तेजी देखने में आई। 100 इंडेक्स 1751 पॉइंट्स इजाफे के बाद तारीख की बुलंद तरीन सतह 88,945 पर बंद हुआ। देखते हैं जमीर अब्बास की रिपोर्ट। मुल्क के बेहतर होते मुआशी अशारिये और इस्तेकाम की जानिब गामजन मुल्क की मईशत आने वाले सुनहरी दौर का हवाला दे रहे हैं और स्टॉक मार्केट भी मुल्क की मुस्बत मुआशी सूरत हाल की अक्कासी कर रही है। आज दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स में 1930 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा भी रिकॉर्ड किया गया, जिसके बाद स्टॉक मार्केट पहली मरतबा 89,000 की हद अबूर करते हुए तारीख की बुलंद तरीन सतह 89,000 मुआशी अशारिये और महंगाई की शरह में नुमाया कमी के बाद आने वाली ज़री पॉलिसी में कमी का इम्कान मार्केट में इस जबरदस्त तेजी के असबाब हैं। आज मार्केट में फर्टिलाइजर्स, सीमेंट, कमर्शियल बैंक्स और ऑटोमोबाइल्स की कंपनियों के शेयर्स में तेजी देखने में आई। मार्केट में मजमूई तौर पर 453 कंपनियों के शेयर्स का कारोबार हुआ, जिसमें 237 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में तेजी, 167 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कमी, जबकि 49 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। आज बाजार हिस्सेस में ट्रेडिंग के दौरान 36 अरब 4 करोड़ रुपए की लागत के 3,40,000 सौदे हुए, जिनका हजम 75 करोड़ से जायद रहा। दूसरी जानिब गोल्ड के रेट में भी 2300 रुपए की कमी हुई है, जिसके बाद 28 अक्टूबर से इंसदादे पोलियो की कौमी मुहिम का भी बाकायदा आगाज कर दिया है। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं आगा मसूद खालिद। तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि इंसदादे पोलियो की कोशिशों में अपनी जान हथेली पर रखकर मुल्क के तूलो अर्ज में खिदमात अंजाम देने वाले पोलियो वर्कर्स हमारे असल हीरो हैं। पोलियो की इस जंग में जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया, इंतहाई मुश्किल हालात में उन्होंने पोलियो के हवाले से अपने फ़राइज़ की अदायगी की। कुछ ने अपनी जान हथेली पर रख कर और वो इस दुनिया से चले गए, अपने बच्चों को यतीम कर गए, लेकिन बच्चों को पोलियो के वायरस से बचाने के लिए तारीख़ में सुनहरे हरूफ से अपना नाम रकम कर गए। वजीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान को पोलियो से पाक बनाना हमारा पुख्ता अज़्म है। इस मर्ज के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। आइए हम इस बात का मुसम्मम इरादा करें कि इंशाअल्लाह हम इसका ख़ात्मा करेंगे और उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि पोलियो को हम हमेशा के लिए शिकस्त न दे लें। जो हमारे इंटरनेशनल जो हमारे को पार्टनर्स हैं, WHO, यूनिसेफ, बिल गेट्स फाउंडेशन और इस मरतबा सऊदी अरेबिया
نے بھی بڑی خطیر رقم مہیا کی ہے اور اس کے لیے میں کراؤن پرنس محمد بن سلمان کا بہت شکر گزار ہوں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کوارڈینیٹر صحت ڈاکٹر مختار احمد بھرت نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر قیادت ہمارے حوصلے جوان ہیں۔ فوکل پرسن انسداد پولیو پروگرام سینیٹر عائشہ رضا فاروق نے کہا کہ ملک گیر پولیو مہم کے دوران 4 لاکھ سے زائد پولیو ورکرز اپنے فرائض سر انجام دیں گے۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے انسداد پولیو کی کاوشوں کے دوران شہید ہونے والے پولیو ورکرز کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کے ورثاء کو شیلڈز دیں۔ وزیر اعظم نے پولیو مہمات کے دوران زخمی ہونے والے سیکیورٹی اہلکاروں اور پولیو ورکرز سمیت اس مرض کے خاتمے میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والے پولیو ورکرز میں بھی شیلڈز تقسیم کی۔ وزیر اعظم نے بچوں کو پولیو ویکسین پلا کر مہم کا باقاعدہ آغاز بھی کیا۔ مہم کے دوران ملک بھر میں 4.5 کروڑ کے قریب بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کہتے ہیں سمندر پار پاکستانی ہمارا اثاثہ ہیں جن کی بدولت اربوں ڈالرز کا قیمتی زر مبادلہ پاکستان پہنچتا ہے۔ بیرون ملک پاکستانی مشنز میں نئے تعینات ہونے والے کمیونٹی ویلفیئر اتاشیوں کے ساتھ ملاقات میں وزیر اعظم نے کہا کہ یقین ہے کہ پریس اتاشیوں کی تعیناتی میرٹ پر ہوئی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تعینات ہونے والے اتاشی پاکستان کے مفادات کو ہمیشہ ملوز خاطر رکھیں اور ملک کا مثبت تشخص اجاگر کرنے کے لیے بھرپور کوششیں کریں۔ پاکستان میں کاروبار اور سرمایہ کاری لانے کے حوالے سے بھی مواقع تلاش کریں۔ افسران نے وزیر اعظم کو اپنے متعلقہ اسٹیشنز کے حوالے سے اپنے لاحِ عمل سے آگاہ کیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر متشدد انتہا پسندوں کے خلاف توانا آواز۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے جریدے یونیپات کا جنرل سید عاصم منیر کی پیشہ ورانہ اور قائدانہ صلاحیتوں کا اعتراف شاندار الفاظ میں خراج تحسین۔ سینٹ کام جریدے کے مطابق جنرل سید عاصم منیر کو ایسے لیڈر کے طور پر یاد رکھا جائے گا جن کا اولین عزم پاکستان کی سلامتی، استحکام اور خوشحالی ہے۔ مضمون میں جنرل سید عاصم منیر کی قیادت، فوجی پس منظر اور انسداد دہشت گردی کے خلاف کوششوں کو اجاگر کیا گیا ہے اور دہشت گردی کے بارے میں ان کے موقف، 5th جنریشن وارفیئر، غیر ملکی جارحیت کے جواب دینے کی صلاحیت اور سماجی و اقتصادی اقدامات پر روشنی ڈالی گئی۔ مضمون میں لکھا ہے کہ جنرل سید عاصم منیر نومبر 2022 میں کمان سنبھالنے کے بعد سے پاکستان کی سلامتی، استحکام اور خوشحالی کے لیے کوشاں ہیں۔ ان کی قیادت میں شدت پسند گروپوں کے خلاف وسیع فوجی آپریشنز ہوئے جن میں 22,409 انٹیلیجنس پر مبنی آپریشنز شامل ہیں، جس کے نتیجے میں 398 دہشت گردوں کا خاتمہ کیا گیا۔ سینٹ کام جریدے کے مطابق جنرل سید عاصم منیر نے واضح کیا ہے کہ دہشت گردوں کو ریاست کی رٹ کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہوگا۔ پاکستان اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے دہشت گردوں کے نیٹ ورکس کو ختم کرے گا۔ جنرل سید عاصم منیر 5th جنریشن وارفیئر سے درپیش چیلنجز کو تسلیم کرتے ہیں اور پاکستان کی خود مختاری کے لیے فوج کی تیاریوں پر زور دیتے ہیں۔ پاکستان کے خلاف غیر ملکی جارحیت کے حوالے سے جریدے کا کہنا ہے کہ ایران کی طرف سے میزائل حملوں کے بعد پاکستان نے اپنے عزم کا اظہار کرتے ہوئے ایران میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل اور گرین پاکستان انیشیٹو جیسے اقدامات کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے ملازمتیں پیدا کرنے اور معاشی ترقی کی حمایت کی ہے۔ جریدے نے آرمی چیف کے اقلیتوں کے تحفظ اور سماجی اقدامات کے بارے میں ان کی تعریف کرتے ہوئے لکھا کہ جنرل سید عاصم منیر مذہبی ہم آہنگی اور اقلیتوں کے تحفظ کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے عدم برداشت کی کارروائیوں کی مذمت کرتے ہیں۔ ان کی ملٹری ڈپلومیسی کو سراہتے ہوئے جریدے نے لکھا کہ جنرل سید عاصم منیر کے دور میں امریکہ جیسے ممالک کے ساتھ فوجی اور سفارتی تعلقات کی مضبوطی اور مختلف ممالک کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقوں میں حصہ لینا قابل تعریف اقدامات ہیں۔ جنرل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاک فوج نے ناگہانی آفات سے نمٹنے اور انتخابات کے دوران نظم و نسق برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ جریدے نے آرمی چیف کے مستقبل کے ویژن کی بھی تعریف کی اور لکھا کہ جنرل سید عاصم منیر کا مقصد پاکستان کے اندرونی چیلنجز سے نمٹنا اور مسلح افواج اور قوم میں پیشہ ورانہ مہارت، ربط باہمی اور اتحاد کو فروغ دینا ہے۔ سینٹ کام جریدے میں شائع ہونے والے مضمون کے حوالے سے دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ کسی بھی ملک کے آرمی چیف کے بارے میں لکھا جانے والا یہ مضمون ایک غیر معمولی اشاعت ہے۔ اس کا ایک ایک لفظ حقیقت پر مبنی ہے اور اس میں کوئی مبالغہ آرائی نہیں کی گئی۔ دفاعی ماہرین نے کہا کہ جنرل سید عاصم منیر نے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے اقدامات، قوم کو یکجا کرنے اور ملک کو معاشی صورتحال کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کیا ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے پاک فضائیہ کے آپریشنل بیس کا دورہ کیا اور وہاں جاری کثیر الملکی فضائی مشق انڈس شیلڈ کا معائنہ کیا۔
ISPR के मुताबिक फजाई मश्क इंडस शील्ड खित्ते की सबसे बड़ी फजाई जंगी मश्क है, जिसमें 24 दोस्त ममालिक की फजाइया के दस्ते शरीक हैं। ऑपरेशनल बेस आमद पर पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का इस्तकबाल किया। इस मौके पर पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ भी मौजूद थे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कसीरुल मुल्की मश्क इंडस शील्ड के दौरान मशकों के ऑपरेशंस और जदीद तरीन फजाई टेक्नोलॉजीज के शानदार मुजाहरे का भी मुशाहिदा किया। एयर चीफ ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को जदीद तरीन हथियारों के निज़ाम पर ब्रीफिंग दी। आर्मी चीफ ने पाक फजाइया की जंगी तैयारियों और अपग्रेडेशन पर इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने कहा कि बेहतर जंगी नताइज के हुसूल के लिए तीनों मुसल्लह अफवाज के दरमियान रवाबित और शराकत नहायत कलीदी हैसियत रखती है। मश्क में पाक फजाइया के लड़ाका तैयारों ने शानदार फजाई मुजाहरा भी पेश किया। इस मौके पर आर्मी चीफ ने फजाई अमले से बातचीत करते हुए फजाई सरहदों की हिफाजत के लिए पाक फजाइया के अहलकारों के आज़म को सराहा। सिक्योरिटी फोर्सेज ने जिला बाजौर में ख्वारिज की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन किया। ISPR के मुताबिक शदीद फायरिंग के तबादले के दौरान इंतहाई मतलूब खारजी रिंग लीडर सैयद मोहम्मद कुरैशी उस्ताद समेत 2 खुदकुश हमलावर और 9 खवारिज जहन्नुम वासिल हुए। हलाक दहशतगर्दों के कब्जे से भारी मिकदार में असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। सदर आसिफ अली जरदारी ने बाजोड़ में कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। सदर मामलुकत ने 9 ख्वारिज को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की बहादुरी को सराहते हुए फितलन ख्वारिज के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रखने के अज़्म का इयादा किया है। सदर मामलुकत ने कहा है कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद है। अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस मिलकर दहशतगर्दों के अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। वज़ीर आज़म ने जिला बाजोड़ में खारजियों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरों जवानों को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा है कि दहशतगर्दों के खिलाफ जंग में पूरी कौम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना मशाना है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। और नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब IMF और वर्ल्ड बैंक के इजलासों में शिरकत के लिए अमरीका का दौरा कर रहे हैं। वज़ीर ख़जाना ने वाशिंगटन में मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं और मालियाती इदारों के नुमाइंदों से मुलाकातें की। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के वफ़द से गुफ्तगू के दौरान वज़ीर ख़जाना ने पाकिस्तान के साथ बैंक की तवील शराकतदारी को सराहते हुए मईशत की बेहतरी के लिए हुकूमत के मुख्तलिफ इक़दामात से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं ने तजारती मालियाती सहूलत, मौसमियाती मुआवनत, ग्रीन बॉन्ड्स और कर्ज़ों के तबादले के इम्कानात का भी जायज़ा लिया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से डॉयचे बैंक के वफ़द ने भी मुलाकात की। वज़ीर ख़जाना ने मुल्क की माशी सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि मोडीज़ और फिच ने पाकिस्तानी मईशत की रेटिंग को बेहतर किया है। उन्होंने कहा कि एक पायदार मालियाती फ्रेमवर्क तैयार है जो पाकिस्तान को ग्रीन इंटरनेशनल कैपिटल मार्केट्स तक रसाई के काबिल बनाएगा। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और मुत्तहिदा अरब अमारात के मालियाती उमूर के वज़ीर मामलुकत मोहम्मद बिन हादी अल हुसैनी के दरमियान भी मुलाकात हुई। वज़ीर ख़जाना ने पाकिस्तान के बैरूनी खातों में मुत्तहिदा अरब अमारात की मुसलसल हिमायत, खुसूसन अमाराती बैंकों के किरदार को सराहा। उन्होंने मुत्तहिदा अरब अमारात की कंपनियों को ज़राअत, IT और कानकनी के शोबों में पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत दी। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने फ्रांस की न्यूज़ एजेंसी AFP को इंटरव्यू देते हुए कहा कि PIA की निजकारी और इस्लामाबाद के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे की आउटसोर्सिंग को नवंबर में हतमी शक्ल देने का इरादा रखते हैं। हुकूमत मैक्रो इकनॉमिक और माशी इस्लाहात के एजेंडे पर अमल पैरा है। ख़वातीन को माशी तौर पर बाइख्तियार बनाने की तरफ अहम पेशरफ्त। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने शेखुपुरा में तरबियत मुकम्मल करने वाली ख़वातीन में सर्टिफिकेट्स के साथ मुलाजमत के लेटर भी तकसीम किए। तफसील जानते हैं वसीम सज्जाद से। ख़वातीन को माशी तौर पर खुद कफील बनाने के लिए इनकी पेशा वराना तरबियत नागुज़ीर है। इसी मकसद के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर ख़वातीन को बाहुनर बनाने के खसूसी प्रोग्राम का आगाज किया गया, जिसके तहत शेखुपुरा में कायदे आज़म बिजनेस पार्क में ख़वातीन की खसूसी तरबियत का अहतमाम किया गया। वज़ीर आला ने मलबूसात की तैयारी और सिलाई की तरबियत पाने वाली ख़वातीन को सर्टिफिकेट के साथ मुलाजमत के लेटर दिए। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब की ख़वातीन को तालीम, सेहत, रोजगार, खेलों समेत हर शोबे में तरक्की के मौके फराहम करना मेरी तरजीह है। उन्होंने कहा कि हुनर होने के बाद कौम की इन बेटियों को जिंदगी में आगे बढ़ने का नया हौसला, एतमाद और मौका मिलेगा। जब आप अपना रोजगार आपके पास होता है, एक हुनर आपके पास होता है, आपको ये पता होता है कि आप किसी की तरफ नहीं देख रहे, आप खुद माशाल्लाह कमा सकते हो, कमा रहे हो, तो मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ी इज्जत की बात है। मैं ये देख रही हूँ कि आप एक दफ़ा ये हुनर अब आप सीख गए, इंशाल्लाह तो ऑनवर्ड्स एंड अपवर्ड्स आपकी अब तरक्की का सफ़र शुरू हो गया। वज़ीर आला ने कायदे आज़म बिजनेस पार्क में कायम तरबियती इदारे का दौरा किया और ख़वातीन से गुफ्तगू की। हुनर हासिल करने वाली ख़वातीन ने वज़ीर आला का शुक्रिया अदा किया। मैं
مریم نواز کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے ہمیں اتنے اچھے انسٹیٹیوٹ میں ہمیں ایک اپرچونیٹی دی کہ ہم کوئی اسکلز حاصل کر سکیں. ہم نے یہاں ٹریننگ اس ادارے سے حاصل کی اور الحمدللہ اب ہم اس قابل ہیں کہ ہم جاب کریں گے تاکہ ہمیں ایکسپیرینس ہو اور اس کے بعد ہم اپنا سلائی سینٹر یا بزنس سٹارٹ کریں گے. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے شیخوپورہ میں سیف سٹی منصوبے کا افتتاح کیا. اس طرح شیخوپورہ سیف سٹیز میں شامل ہونے والا پنجاب کا چوتھا شہر بن گیا ہے. اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پنجاب کے 18 شہروں کو سیف سٹی منصوبے میں شامل کیا جائے گا. آئندہ ہفتے 4 مزید شہر سیف سٹی بن جائیں گے. وزیر اعلیٰ نے سیف سٹی کیمرے سے روڈز اور بازاروں کا معائنہ کیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے شیخوپورہ کے ارکان اسمبلی سے ملاقات کی اور امن و امان کی صورتحال پر بات چیت کی. اس موقع پر وزیر اعلیٰ کو شیخوپورہ سرگودا روڈ کی تعمیر و توسیع، اوور ہیڈ اور دیگر منصوبوں پر بریفنگ دی گئی. وسیم سجاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار دولت مشترکہ کے سربراہان حکومت اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کے لیے ساموا میں موجود ہیں. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے ساموا میں دولت مشترکہ بزنس فورم سے خطاب کیا. انہوں نے تجارت اور سرمایہ کاری میں تعاون کے لیے بزنس فورم پلیٹ فارم کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ دولت مشترکہ کے ممالک کی معاشی ترقی کے لیے ڈیجیٹل انفراسٹرکچر اور ٹرانسفارمیٹیو ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری اہم ہے. محمد اسحاق ڈار نے افرادی قوت کی صلاحیتوں کو نکھارنے میں تعلیم، ہنرمندی کے شعبوں میں سرمایہ کاری پر زور دیا. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے پائیدار ترقی، تجارت میں اضافہ اور اقتصادی و سماجی ترقی کے لیے دولت مشترکہ ویژن کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا. سموا میں دولت مشترکہ کے سربراہان حکومت اجلاس کے موقع پر نوجوانوں کی با اختیاری کے لیے نسلوں کے درمیان مکالمے میں بات کرتے ہوئے نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے دولت مشترکہ کے لیے نوجوانوں کے کردار کی اہمیت کو اجاگر کیا. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے وزیر اعظم کے یوتھ پروگرام کا ذکر کرتے ہوئے نوجوانوں کے قائدانہ کردار اور با اختیاری میں پلیٹ فارمز کی فراہمی کے لیے پاکستان کے عزم کا اظہار کیا. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار نے سموا میں منعقدہ دولت مشترکہ کے وزرائے خارجہ اجلاس میں بھی شرکت کی، جس سے خطاب کرتے ہوئے نائب وزیر اعظم نے مضبوط جمہوریت، مضبوط معیشت اور ماحولیات سمیت رکن ممالک کو درپیش دولت مشترکہ کے ایجنڈے پر کئی اہم مسائل پر پاکستان کا نقطہ نظر پیش کیا. انہوں نے جمہوری اداروں کی مضبوطی، جامع اور پائیدار اقتصادی اور موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا. نائب وزیر اعظم نے دولت مشترکہ کے لیے پاکستان کی مکمل حمایت اور مشترکہ چیلنجز کے حل کے لیے رکن ممالک کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا بھی اظہار کیا. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے دولت مشترکہ سربراہان حکومت اجلاس کے موقع پر سموا کے گاؤں فاگالی کا بھی دورہ کیا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق سموا میں خواتین کمیونٹیز اور سماجی ترقی کے وزیر نے نائب وزیر اعظم کا استقبال کیا. گاؤں کی گلیوں کو پاکستان کے قومی رنگوں میں سجایا گیا. نائب وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کے لیے فاگالی گاؤں کے لوگوں کی محبت دولت مشترکہ کے رکن ممالک کے درمیان دوستی اور اتحاد کا اظہار ہے. اسحاق ڈار نے فاگالی گاؤں کے لوگوں کے استقبال اور پیار کی تعریف کرتے ہوئے مقامی اسکول کے لیے تعزین و آرائش کے پیکج کا اعلان کیا. وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب IMF اور ورلڈ بینک کے اجلاسوں میں شرکت کی. اس حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کر چکے ہیں. کچھ دیگر خبروں کی جانب بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وکلاء رہنماؤں نے جسٹس یحییٰ آفریدی کی بطور چیف جسٹس پاکستان تعیناتی کا خیر مقدم کیا ہے. تفصیل جانتے ہیں رضوان عارف سے. ملک بھر کی وکلا برادری نے نئے چیف جسٹس کو مبارکباد دیتے ہوئے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے. یہ جو مختلف نعرے لگا کر ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمیں اس کو بی فٹنگ رسپانس دینی ہے کہ بالکل وکلا سیاسی عزائم کسی بھی فریق کے اور سیاسی بنیادوں پر کھوکھلے نعروں کو وکلا ریجیکٹ کریں گے. یہ آئینی ترمیم جو آئی ہے یہ سب کی مشاورت سے آئی ہے اور کافی سوچ و بچار کے بعد اس پہ سارے راضی ہیں. چند لوگ اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے اور پارٹی میں خود کو آگے لانے کے لیے اور پارٹی سے فائدے لینے کے لیے یہ سب کچھ جو ہے یہ کوکھلے نعرے ہیں، لوگوں کو ورغلا رہے ہیں. یحییٰ آفریدی صاحب کو ایز اے چیف جسٹس پیچھے کر کے تو مختلف صوبوں سے ایلیویشنز کی گئیں. اگر ٹائم پہ ہوتا اور اس میں کوئی کانسپریسی نہ ہوتی تو اس وقت چیف جسٹس جو ہمارے یحییٰ آفریدی صاحب ہیں وہ سینئر موسٹ جو ہے وہ سینئر کیوں نہیں ہوتے، اور آج ویسے ہی انہوں نے چیف جسٹس بننا تھا. وکلا کا کہنا ہے کہ قانون سازی میں تمام فریقین کی مشاورت شامل رہی. 26ویں آئینی ترمیم پر عمل درآمد کا آغاز ہو چکا ہے. چند لوگ آئینی ترمیم پر سیاست کر رہے ہیں. ان بائسڈ پرسنالٹی جو ہے وہ سپریم کورٹ کو پہلی دفعہ رول کرے گی. جتنی تفریق ہم نے جوڈیشری میں دیکھی ہے اور جتنی پالیٹکس ہم نے جوڈیشری میں دیکھی ہے اس ادارے میں اس کی مثال نہیں ملتی. جو بینچ بنا ہے
کانسٹیٹیوشنل اس میں جتنے بھی باقی کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں وہ اس میں سنے جائیں گے. اب مقدمات کے فیصلے جو ہوں گے وہ جلد ہوں گے. ٹرائیکاٹمی آف پاور کا جو فارمولہ ہے وہ بھی آئین پاکستان میں ہے. آئین میں ترمیم کرنا پارلیمان کی ڈومین ہے اور یہ آئین پاکستان نے ہی دیا ہے پارلیمان کو یہ رائٹ. پارلیمانی کمیٹی بنی تھی, انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے جناب یحییٰ آفریدی صاحب کو بطور چیف جسٹس ڈیزگنیٹ کر دیا ہے. وکلا برادری نے کہا کہ آئینی بینچ بننے سے عوامی مقدمات کے فیصلے جلد ہو سکیں گے. رضوان عارف, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. وزارت قانون کے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے میڈیا میں بیان کی گئی بعض غلط فہمیوں کی وضاحت جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 175 کی ذیلی شق 2 کے تحت جوڈیشل کمیشن 13 ارکان پر مشتمل ہوگا. کمیشن اپنے پہلے اہم اجلاس میں سپریم کورٹ کے آئینی بینچز کی تشکیل کے لیے آرٹیکل 191A کے تحت ججز نامزد کرے گا. نامزد ججز میں سے سینئر ترین جج آئینی بینچز کا سب سے سینئر جج ہوگا اور وہ کمیشن کا بھی رکن بنے گا. کمیشن کا پہلے سے رکن ہونے کی صورت میں آئینی بینچز کا اگلا سینئر جج کمیشن کا رکن بن جائے گا. وزارت قانون کی طرف سے جاری ہونے والی پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ آئین کی شقوں 175(2) اور 175A(3D) کو ساتھ ملا کر پڑھتے ہوئے کمیشن کی طرف سے لیا گیا کوئی بھی فیصلہ اس کی خالی اسامی یا کسی رکن کے غیر حاضر ہونے کے باعث باطل نہیں ہوگا. وزارت قانون کی وضاحت کے مطابق ہائی کورٹس میں آئینی بینچز کی تشکیل کمیشن کے ذریعے آرٹیکل 202A کے تحت کی جائیں گی. آئینی بینچوں کی تشکیل سے پہلے متعلقہ ہائی کورٹس کے پاس مقدمات کی سماعت کا دائرہ اختیار وہی ہے جو 26ویں ترمیم سے پہلے تھا. قانون و انصاف کے وفاقی وزیر سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے کہ حکومت وکلا کی فلاح و بہبود کے منصوبوں کو ترجیح دیتی ہے. وکلا کے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن تعاون کیا جائے گا. پنجاب کی مختلف بار ایسوسی ایشنز کے نمائندوں سے اسلام آباد میں ملاقات کرتے ہوئے وزیر قانون نے کہا کہ کورٹ سٹیمپ اور فیس کے مسائل کے حل کے لیے پنجاب حکومت اور بار کونسل کے توسط سے عدالتوں کی حدود میں بینک آف پنجاب کی شاخیں اور کاؤنٹرز کھولے جائیں گے. وفاقی وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لغاری نے چین کے شہر جنگڈاؤ میں بیلٹ اینڈ روڈ وزارتی کانفرنس کے موقع پر پاور چائنا کمپنی کے نائب صدر اور انرجی چائنا کی کمیٹی کے نائب سیکرٹری کے ساتھ علیحدہ ملاقاتیں کی. وزیر توانائی نے بجلی کی ترسیل اور تقسیم کے نظام کو جدید بنانے کے حکومتی عزم کا اظہار کیا تاکہ لائن لاسز اور دیگر نقصانات کو کم کیا جا سکے. فریقین نے پاکستان میں R&D سینٹر کے قیام پر بات چیت کی جو ملک کے توانائی کے ڈھانچے میں جدید ٹیکنالوجی متعارف کرانے میں مددگار ثابت ہوگا. وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لغاری کی ایران کے ہم منصب عباس علی آبادی سے چین کے شہر چینگڈاؤ میں ملاقات ہوئی. اس موقع پر وفاقی وزیر نے کہا کہ توانائی کے منصوبے روابط اور تجارت کو فروغ دیں گے. دونوں رہنماؤں نے مختلف امور خصوصاً گوادر اور بلوچستان میں توانائی کے منصوبے لگانے پر تبادلہ خیال کیا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور آذربائیجان کے وزیر مملکت برائے داخلہ علیوف عصمت راشد کے درمیان استنبول میں ملاقات ہوئی. ملاقات میں انسانی اسمگلنگ کی روک تھام، بارڈر مینجمنٹ اور انسداد منشیات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ دو طرفہ تعلقات میں مزید بہتری کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے. آذربائیجان کے وزیر مملکت برائے داخلہ نے استنبول انٹرنیشنل ایکسپو میں پاکستانی پویلین کا دورہ کیا اور پاکستانی پویلین میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی صدارت میں غیر ملکی فنڈ سے چلنے والے ترقیاتی منصوبوں پر عمل درآمد کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا. وفاقی وزیر آحد خان چیمہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی. وفاقی وزیر احسن اقبال نے اس بات پر زور دیا کہ کم سے کم ضروریات پر مبنی منصوبے تیار کیے جائیں تاکہ فنڈز کی بروقت فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے. انہوں نے مالی بوجھ کم کرنے اور عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ایک مؤثر نظام کی تشکیل پر بھی زور دیا. ICT گورننس سے متعلق وزیر اعظم کی کمیٹی کی صدارت کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ اسلام آباد کے لیے ایک مستقل قانون ساز ادارے کا قیام ضروری ہے. اسلام آباد کے لیے باقاعدہ گورننس ماڈل بنایا جائے. انہوں نے کہا کہ اسلام آباد کا بنیادی مسئلہ قانون سازی کا فقدان ہے. انتظامیہ کے لیے واضح اختیارات کی ضرورت ہے. احسن اقبال نے کہا اسلام آباد کے مضافاتی علاقوں میں کچرا اٹھانے کے مؤثر نظام کی ضرورت ہے. مواصلات کے وفاقی وزیر علیم خان اور وفاقی وزیر تجارت جام کمال نے ضلع ہب میں ہب ندی پل N25 کا افتتاح کر دیا. یہ پل 2022 کے سیلاب میں مکمل طور پر منہدم ہو گیا تھا. مزید تفصیل جانتے ہیں حسن ناصر صدیقی کی رپورٹ میں. افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مواصلات کے وفاقی وزیر علیم خان نے کہا کہ کراچی پورٹ سے لے کر M9 تک موٹر وے بنائی جائے گی اور کراچی سے کوئٹہ تک سڑک کو 2 رویہ کیا جائے گا. علیم خان نے کہا کہ ہب ریور برج کی بحالی سے علاقے میں کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا. بلوچستان کی قسمت تب ہی بدل سکتی ہے جب اس علاقے میں کاروبار ہو، لوگ آئیں یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں
और यहाँ पे नौजवानों को, हमारे बहन भाइयों को रोज़गार मिल सके। NHA ने 2 साल की मुद्दत में ये ब्रिज बनाया है। मैं आज ये भी ऐलान करता हूँ कि इस पुल को हम इससे डबल बनाएंगे। तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान ने कहा कि बलूचिस्तान की तरक्की और खुशहाली पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है और बलूचिस्तान में तरक्याती मनसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जा रहा है। वफाकी वज़ीर अलीम खान और जाम कमाल ने हब नदी पुल का इफ्तिताह किया। ये पुल बलूचिस्तान को सिंध से जोड़ता है और इससे ट्रैफिक की रवानी समेत नक़ल व हमल में आसानी पैदा होगी, जबकि इससे इलाके में 300 से ज़ायद टेक्सटाइल और फार्मा केमिकल से ताल्लुक़ रखने वाली दीगर कंपनियों की मसनूआत की नक़ल व हमल बराह रास्त पोर्ट तक मुंतकिल हो सकेगी, जबकि कराची और सिंध के दूसरे इलाकों से आने वाले मजदूरों को आने जाने में वक्त की बचत होगी। पुल की लंबाई 488 मीटर है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर इसे 2 बरस में 1198 मिलियन रुपए की लागत से असर नौ तामीर किया गया है। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। कराची में नेशनल हाईवे अथॉरिटी के हुक्काम के इजलास से खिताब करते हुए वफाकी वजीर बराए मवासलात अब्दुल अलीम खान ने NHA को सिंध में जारी 43 मंसूबों पर काम की रफ्तार तेज करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि कराची, हैदराबाद और सक्खर मोटरवे की जल्द तामीर करना चाहते हैं। बेहतर तजारती अहदाफ के लिए कराची पोर्ट से पेशावर तक कंटेनर्स को 3 रोया हाईवे मिलनी चाहिए। इस मौके पर NHA हुक्काम की जानिब से वफाकी वजीर को जारी मंसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। सेनेट की खारजा अमूर से मुतालिक कायमा कमेटी के चेयरमैन सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा है कि पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान दो तरफा बरादराना ताल्लुकात हैं। ताशकंद और लाहौर के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों का इजरा खुशाइंद है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने पाकिस्तान में उज़्बेकिस्तान के सफ़ीर अली शेर तखाइफ से मुलाकात के दौरान किया। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक के पास तिजारत और सकाफत के वसी मौके हैं जिनसे भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए। कराची में टेक्सटाइल एक्सपो के दूसरे दिन नुमाइश कुनंदगान की दिलचस्पी बरकरार रही और गैर मुल्की मंदूबीन ने अपनी मसनूआत नुमाइश के लिए पेश की। तफसील बताएंगे मोहम्मद जुबैरुद्दीन। टेक्सटाइल की आलमी नुमाइश टेक्सपो 2025 के दूसरे दिन सेमिनार में शुरका ने इस सनत को दरपेश चैलेंजेस, टेक्सटाइल और लेदर की मसनूआत में वैल्यू एडिशन, इस शोबे की तकनीकी और मुसाबिकती जिद्दत पर शुरका को भरपूर आगाह करते हुए इस बात पर जोर दिया कि टेक्सटाइल के शोबे में दिन ब दिन तब्दीली रूनुमा हो रही है और टेक्नोलॉजी पर दस्तरस रखने के साथ साथ अपने हुनरमंदों को भी दौरे जदीद के तकाजों से हम आहंग करने की जरूरत है। दूसरी जानिब नुमाइश में मुख्तलिफ किस्म की मुफाहिमतों की याददाश्त पर दस्तखत, खरीदार और फरोख्त के दरमियान डिमांड सप्लाई और लेन देन के दूसरे मामला जेर बहस आए। मकामी नुमाइश कुनंदगान भी टेक्सपो 2025 के कामयाब इनेकाद को पाकिस्तान में टेक्सटाइल शोबे की मजीद तरक्की के लिए अहम गिरदानते हैं। पाकिस्तान की क्वालिटी अच्छी होती है ड्यू टू प्राइस फैक्टर, प्राइस भी अच्छा होता है, लेकिन अगर हम स्किल्ड लेबर डेवलप करें तो जो बड़े ब्रांड्स हैं, ए कैटेगरी के ब्रांड जो हैं वो हमारे यहाँ आना शुरू हो जाएंगे। पाकिस्तान का बहुत खूबसूरत टेक्सटाइल है, फैब्रिक है, लेदर है, लेदर में हम कमाल कर रहे हैं और एग्जिबिटर्स के साथ साथ हमारे पास फॉरेन इन्वेस्टर भी है। वॉक इन कस्टमर आ रहे हैं, पूरी दुनिया से आ रहे हैं और हमें एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि ताकि कोई चीज़ भी सेल आउट करने के लिए एक्सपोर्ट पाकिस्तान का इस लिहाज से बहुत इंक्रीज होगा इंशाल्लाह। इस नुमाइश में खाम माल से लेकर फिनिशिंग गुड्स और टेक्सटाइल की दीगर मसनूआत को रोशनास कराया गया है, जबकि ये नुमाइश 24 अक्टूबर तक जारी रहेगी। TDAP के ज़ेर इंतजाम होने वाली टेक्सटाइल की ये नुमाइश मकामी सनत साजी को फरोग देने के साथ साथ बरामदात में इजाफे के लिए भी मुआविन साबित होती है। मोहम्मद जुबैरुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, एक्सपो सेंटर, कराची। नए माली साल की पहली तिमाही में मईशत की सूरत हाल में नुमायाँ बेहतरी आई है। SIFC अपने तरजीही शोबों के साथ मईशत में बेहतरी के लिए हर वक्त मसरूफ़ अमल है। माली साल 2024 की पहली तिमाही के इशारियों के मुताबिक बड़े पैमाने पर काम करने वाली सनतों की पैदावार, रोशन डिजिटल अकाउंट की तरसीलात और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से भेजी गई रकूम में इजाफा हुआ है। इस तरह हुकूमती कर्जों, अशिया के तजारती खसारे और करंट अकाउंट खसारे में कमी के बायस महंगाई में नुमायाँ कमी वाक़ हुई है। हुकूमत के किफ़ायत शारी के इक़दाम और सरकारी इदारों की फ़ाली के बायस हुकूमती कर्जों में भी वाज़े कमी वाक़ हुई है। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा से श्रीलंकन फ़ज़ाइया के सरबरा एयर मार्शल राजा पाकसा ने ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में फ़रीक़ैन ने दो तरफ़ा सिक्योरिटी और दिफाई ताउन बढ़ाने के आज़म का इआदा किया।
معزز مہمان سے گفتگو کرتے ہوئے جنرل ساحل شمشاد مرزا نے کہا کہ پاکستان سری لنکا کے ساتھ پائیدار تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ سری لنکن فضائیہ کے سربراہ نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی مسلح افواج کی کامیابیوں کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی مسلح افواج اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار رکھتی ہیں۔ خطے میں امن و استحکام کے حوالے سے پاکستان کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹر آمد پر تینوں مسلح افواج کے چاق و چوبند دستے نے معزز مہمان کو سلامی پیش کی۔ اور بلوچستان میں زرعی ٹیوب ویل کی شمسی توانائی پر منتقلی کے میگا پروجیکٹ کا افتتاح ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کوئٹہ میں آئی ٹی پارک، پارکنگ پلازا اور ایل پی جی ٹرمینل منصوبے کا بھی افتتاح کیا۔ رپورٹ کریں گے وقار احمد۔ بلوچستان میں 28,000 زرعی ٹیوب ویلوں کی سولر سسٹم پر منتقلی سرسبز اور خوشحال بلوچستان کا آغاز ہے۔ 55 ارب کے میگا پروجیکٹ کا 70% وفاق ادا کرے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے جولائی میں کوئٹہ کے دورے میں منصوبہ 3 ماہ میں مکمل کرنے کا ٹاسک دیا تھا۔ زرعی ٹیوب ویل سولر سسٹم پر منتقل ہو جانے سے 70 سے 80 ارب سالانہ کی دی جانے والی سبسڈی بچے گی اور زرعی زمینوں کو 24 گھنٹے بھی پانی مل سکے گا۔ میں وزیر اعظم صاحب کا پھر ایک دفعہ انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ حکومت بلوچستان کے موقف کو ہمیشہ تسلیم کیا اور ہم نے بالآخر وفاق سے اس اسکیم کو اپروو کرایا۔ وزیر اعلیٰ نے کوئٹہ میں بلوچستان کے پہلے آئی ٹی پارک، پارکنگ پلازا اور ایل پی جی ٹیکنیکل لیبارٹری کا بھی افتتاح کیا۔ تمام پروجیکٹس پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت 6 ماہ میں مکمل ہوئے۔ مری آباد میں بننے والے آئی ٹی پارک میں 67 دفاتر بھی ہوں گے۔ ماؤنٹین ویو آئی ٹی پارک میں 1000 نوجوانوں کو آئندہ 6 ماہ میں ہنرمند بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا ایک ڈویژن میں آئی ٹی پارک بنانا ہمارا عزم ہے۔ ہم اپنے بچوں کو جیسے ہم نے اسکل ڈیولپمنٹ کا پروگرام بنایا اور ان کو ہم باہر بھیج رہے ہیں، اسکالرشپس ہم اپنے نوجوانوں کو دے رہے ہیں۔ دس از ہاؤ کہ آپ اپنے نوجوان کو اپنے گلے لگائیں گے اور ان کی جو یہ مایوسی ہے، جو ان کی یہ محرومی ہے، اس کو میرٹ کی بنیاد پر دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ میر سرفراز بگٹی کا کہنا تھا مفاد عامہ کے کسی منصوبے میں رکاوٹ برداشت نہیں کروں گا۔ کوئٹہ کی سڑکوں سے تجاوزات ہٹانے اور ٹریفک سسٹم کو مؤثر بنانے کا حکم دیا ہے۔ کوئٹہ ایئرپورٹ سے زرغون روڈ کو خوبصورت بنانے کا پروجیکٹ 6 ماہ میں پورا کر کے دکھائیں گے۔ وقار احمد، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ قوم کو امریکہ کی غلامی سے نکالنے کا درس دینے والی جماعت اب خود امریکی امداد کی منتظر ہے۔ پاکستان علماء کونسل نے امریکی ایوان نمائندگان کو خط پاکستان کے داخلی معاملات میں براہ راست مداخلت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے۔ خط پی ٹی آئی کے منافقانہ رویے اور پالیسی کی دلیل ہے۔ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین حافظ محمد طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ پاکستان کے خلاف کسی بھی مہم کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ پاکستان کے علماء، مشائخ، پاکستان علماء کونسل اور اس کی حلیف جماعتیں امریکی حکومت سے یہ مطالبہ کرتی ہیں کہ وہ وقتاً فوقتاً ان کے اداروں اور ان کے بعض نمائندگان جو کہ ان کے پارلیمان میں ہیں، ان کی طرف سے پاکستان کے حوالے سے چلائے جانے والی غلیظ مہم کو روکے۔ یہ ناقابل قبول ہے۔ یہ جو ایوان ہے نمائندگان اور اس کے ممبران، ان کو بے گناہ فلسطینیوں کا قتل عام کیوں نظر نہیں آتا؟ بے گناہ لبنانیوں کا قتل عام کیوں نظر نہیں آتا؟ بے گناہ یمنیوں کا قتل عام کیوں نظر نہیں آتا جب اسرائیل یمن پہ، لبنان پہ، شام پہ، فلسطین پہ بمباری کرتا ہے؟ اسرائیلی جارحیت نظر کیوں نہیں آتی؟ انہیں 40,000 سے زائد بے گناہ فلسطینیوں کا خون کیوں نظر نہیں آتا؟ لاکھوں بے گھر فلسطینی کیوں نظر نہیں آتے؟ ان کو پاکستان کے حوالے سے گفتگو کرنے سے پہلے بے گناہ عافیہ صدیقی اور امریکی جیلوں میں موجود بے گناہ انسانوں کے انسانی حق کے اوپر بات کرنی چاہیے۔ آزاد ریاست جموں و کشمیر کا 77واں یوم تاسیس ملی جوش و جذبے اور تجدید عہد کے ساتھ منایا گیا۔ یوم تاسیس کے موقع پر مظفر آباد میں پرچم کشائی کی پروقار تقریب ہوئی۔ تفصیل جانتے ہیں عمر فاروق سے۔ یوم تاسیس کی تقریب میں آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود اور وزیر اعظم چودھری انوار الحق نے ریاستی پرچم لہرایا۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ تقریب میں وزرائے حکومت، سابق وزرائے اعظم، اپوزیشن لیڈر، سیاسی و سماجی قیادت، اعلیٰ سول و فوجی بیوروکریسی کے علاوہ عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے اپنے خطاب میں کہا کہ بھارت کشمیریوں کا حق آزادی کبھی نہیں چھین سکتا۔ ہماری آزادی تب مکمل ہوگی جب مقبوضہ کشمیر بھی آزاد ہوگا۔ بھارت نے اپنے عزائم کے ساتھ وہاں پر آرٹیکل 370
और आर्टिकल 13 को वो सामने लाया और उसने वहाँ के नौजवानों पर oppressed, suppressed and subjugated done to the people of Kashmir, but they will never ever accept Indians in their soil. वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक ने कहा कि तकसीम हिंद के वक्त डोगरा हुक्मरानों ने रियासत के साथ नाइंसाफ़ी की। गालिब मुस्लिम अक्सरियती हैसियत के पेश नज़र रियासत का इल्हाक पाकिस्तान से होना था। रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम ने डोगरा ख़ानदान की शख्सी और जाबर हुकूमत के ख़िलाफ़ जदोजहद का रास्ता अपनाया। 1931 के उन 22 शोहदा कश्मीर को जिन्होंने आज़ान की तकमील में अपने सीनों पर गोलियां खाकर जाम शहादत नोश किया, आज उन्हें खराज अकीदत पेश करने का दिन है। इस अजीम कुर्बानी ने न सिर्फ जालिम डोगरा हुकूमत के ख़िलाफ़ मुनज़्ज़म तहरीक की बुनियाद रखी, बल्कि आज़ाद कश्मीर का ये खित्ता भी उनकी कुर्बानियों का समर है। को मुबारकबाद है इस खित्ते में बसने वालों को। 1948 में जो कुर्बानी आज़ाद कश्मीर के लोगों ने दी, ये हमारे पख्तून भाइयों ने जो हमारे साथ दिया, उसके बाद अफवाज पाकिस्तान ने भी इस खित्ते की आज़ादी को कायम रखने का किरदार अदा किया। उन अहबाब को, उन लीडरों को, उन उस वक्त के मुजाहिदों को, उन कोशिश करने वालों को जिन्होंने यह खित्ता आज़ाद करवा के ये हुकूमत की बुनियाद रखी, आज ये अकीदत पेश करते हैं जिन्होंने इसमें जदोजहद की। आज हम अहले आज़ाद कश्मीर अपना यौम तासीस मना रहे हैं इस अज़म के साथ कि हम मोदी के सारे वो इक़दाम जो कश्मीरियों पर गासबाना कब्जे को तवालत देने के लिए उसने जारी रखे हुए हैं, उसको इंशाअल्लाह हम नाकाम और नामुराद करेंगे। 24 अक्टूबर 1947 को जालिम डोगरा हुक्मरानों के तसल्लुत के खिलाफ कश्मीरी मुसलमानों ने जिद्दोजहद करके रियासत जम्मू और कश्मीर का एक हिस्सा आज़ाद कराने के बाद अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान किया। आज़ाद कश्मीर हुकूमत का क़याम मजलूम कश्मीरियों की फतह और खुद मुख्तारी की जानब पहला कदम था। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने तनाज़ कश्मीर के हल के लिए सलामती काउंसिल की मुतल्लिका करारदादों पर अमल दरामद की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के दिन के मौके पर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर से एक बयान में अक़वाम मुत्तहिदा के साख पर सवाल उठाते हुए कहा कि आलमी इदारे को कश्मीर के बारे में सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल दरामद के लिए अपना इख्तियार इस्तेमाल करना चाहिए। उन्होंने वाज़ेह किया कि हल तलब तनाज़ कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के वजूद पर एक सवालिया निशान है। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी 27 अक्टूबर को यौम इस्तिया मनाएंगे ताकि भारत को वाज़ेह पैगाम दिया जा सके कि वो अपने मादर वतन पर उसके 77 साल से जारी गैर कानूनी कब्जे को मुस्तरद करते हैं। यौम इस्तिया मनाने की कॉल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने दी है। 1947 में इस दिन भारत ने बरे सगीर की तकसीम के मंसूबे और कश्मीरियों की ख्वाहिशात के बरखिलाफ जम्मू कश्मीर में अपनी फौजें उतारकर इस पर गैर कानूनी तौर पर कब्जा किया था। श्रीनगर और वादी कश्मीर के दीगर हिस्सों में आज़ादी पसंद तंजीमों की तरफ से पोस्टर चस्पा किए गए हैं जिनके जरिए लोगों पर जोर दिया गया है कि वो 27 अक्टूबर को यौम इस्तिया मनाकर नाजायज़ भारतीय तसल्लुत के खिलाफ भरपूर एहतजाज करें। और गजा और लबनान में इसराइली दहशतगर्दी जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों में मजीद 55 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 132 जख्मी हो गए। जबालिया कैंप पर हमले में मां और बेटा शहीद हो गए। इसराइली फौज ने नसीरात कैंप में अशोहदा स्कूल को निशाना बनाया जिसमें 17 अफराद शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। 19 रोज से जारी मुहासरे के दौरान 770 के करीब फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। फ़लस्तीनी हुक्काम के मुताबिक शुमाली गजा में ज़ालिमाना कार्रवाइयों के दौरान इसराइली फौज ने 200 अफराद हिरासत में ले लिए। उधर लबनान में भी सिहोनी फौज की बर्बरियत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। सिहोनी फौज ने लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत के नवाही इलाकों को निशाना बनाया है। इसराइली फौज ने गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान लबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर 150 से ज़ायद हमले किए हैं। लबनान की वज़ारत सेहत ने तस्दीक की है कि इन हमलों में 28 अफराद शहीद और 139 जख्मी हो गए हैं। इसराइली बमबारी में एक अफसर समेत 3 लबनानी फौजी भी जाँ बहक हो गए हैं। रिवायतों का अमीन, अवामी उमंगों का तर्जुमान, पाकिस्तान टेलीविजन अवामी दिलचस्पी को मद्देनजर रखते हुए जिद्दत की राह पर गामजन है। पीटीवी के नए प्रोग्राम्स की तफसील बताएंगे फहद अजीज। हमेशा की तरह पीटीवी न्यूज पर जिम्मेदाराना सहाफत और हालात हाज़िरा की पुरवकार रिवायात दिए के लिए खबर और तज्जिए का एक नया और मुनफरिद अंदाज, सहाफती तहकीक के जदीद असलूब लिए, इख्तलाफ राय तवाज़ुन के साथ, नई शुरुआत एक मंतकी पैगाम के साथ। झूठ पे लगेगी सच की ज़र्ब, बेनकाब होगा झूठा बयानिया, तनकीद होगी शाइस्तगी से और तज्जियात एतदाल से। तुर्श हकाइक में होगा तंज भी मज़ाह भी। हालात हाज़िरा जिद्दत के साथ सिर्फ पीटीवी न्यूज़ पर।
पाकिस्तान टेलीविजन जिद्दत की जानिब गामजन है। सुनहरी रवायात को बरकरार रखते हुए PTV न्यूज अवाम के लिए खबरों, हालात हाजरा और तफरीह से भरपूर प्रोग्राम्स एक मुनफरिद अंदाज में पेश करने जा रहा है। नए चेहरों और सीनियर सहाफियों के साथ हालात हाजरा के 4 और तफरीह का एक प्रोग्राम जल्द नशर करने की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं। PTV न्यूज के इन प्रोग्राम्स में न्यूज लाइन, सीधी बात, न्यूज नाइट, सियासत टुनाइट और राइजिंग पाकिस्तान शामिल हैं। नामवर एंकर पर्सन डॉक्टर मारिया जुल्फकार, मशहूर सहाफी नजम वली खान, एंकर पर्सन बीनिज सलीम, सीनियर सहाफी अमीन हफीज, रिजवान रजी और शुमाइला चौधरी के प्रोग्राम्स में हालात हाजरा, सियासी गहमा गहमी, अवाम तक सच और हकाइक पर मबनी खबरों को जेर बहस लाया जाएगा। फहद अजीज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ की वालिदा साजिदा तारड़ ने लाहौर के हल्का NA 127 के UC 222 का दौरा किया। वो लीगी कारकुन सलीम खान की रिहाइशगाह पर गईं और ख़वातीन के इजलास की सदारत की। साजिदा तारड़ ने ख़वातीन से इलाके के मसाइल से मुतालिक दरियाफ्त किया और उन्हें जल्द हल करने की यकीन दहानी भी कराई। उन्होंने मरीम नवाज लेडीज़ पार्क का भी दौरा किया और वहाँ मौजूद सहूलियात का जायजा लिया। साजिदा तारड़ ने पार्क में सहूलियात की फराहमी के लिए PHA हुक्काम को हिदायत दी। वेदर अपडेट में खुशामदीद, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। तहम शाम और रात को बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत मिट्टी में 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खेलों की खबरों में खुशामदीद और स्पोर्ट्स बुलेटिन में बात करते हैं। रावलपिंडी टेस्ट में पाकिस्तान को इंग्लैंड की पहली इनिंग्स की बर्तरी खत्म करने के लिए मजीद 194 रन दरकार हैं। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पे बराह रास्त दिखाया जा रहा है। रिपोर्ट कर रहे हैं निसार मेहदी। Crawley drives straight into the hands of backward point. तीसरे और फैसला कुन टेस्ट में इंग्लैंड ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया और पूरी टीम पहली इनिंग्स में 267 रन बनाकर आउट हो गई। साजिद खान और नोमान अली ने शानदार बॉलिंग का मुजाहिरा किया और इंग्लिश बल्लेबाजों को खुलकर खेलने का मौका न दिया। जेमी स्मिथ ने 79 रन की इनिंग्स खेली, जिसमें 6 छक्के और 5 चौके शामिल थे। बेन डकट 52 रन बना सके। दीगर खिलाड़ियों में एटकिंसन 39 और ज़ेक क्राली 29 रन बनाकर नुमाया रहे। साजिद खान ने 6 इंग्लिश खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई, जबकि नोमान अली ने 3 विकेटें हासिल की। कौमी टीम का भी आगाज अच्छा न था और इब्तिदाई 3 बल्लेबाज 46 के मजमूई स्कोर पर आउट हुए। साइम अयूब 19, अब्दुल्ला शफीक 14 और कामरान गुलाम 3 रन बना सके। पहले रोज खेल के अख्ताम पर पाकिस्तान ने 3 विकेटों पर 73 रन बना लिए। कप्तान शान मसूद और सऊद शकील 16-16 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। दोनों टीमों के दरमियान 3 मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर है। निसार मेहदी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। कौमी क्रिकेट टीम के स्पिनर साजिद खान ने कहा है कि प्लान यही था कि आगाज में ही बॉलिंग करनी है। रावलपिंडी पिच पर अच्छी बॉलिंग की जाए तो विकेटें मिलती हैं। रावलपिंडी में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए साजिद खान ने कहा कि विकेटें कोई भी बॉलर हासिल करे, हमारा मकसद पाकिस्तान की जीत है। उन्होंने कहा कि इंग्लैंड की बर्तरी खत्म करके मैच पर गिरफ्त मजबूत करने की कोशिश करेंगे। नोमान अली के तजर्बे से फायदा उठाता हूं। और इसी के साथ बुलेटिन पहुंचा अपने इख्तिताम को। एक ब्रेक, जिसके बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।